भारत हॉस्पिटल का मकसद आपकी सेहत, मल्टी स्पेशलिटी और नर्सिंग होम मिलेगा। भारत मेडिकल पर मिलेगा। भारत मेडिकल पर सब मिलता है। सोने के मशहूर व मारूफ ताजिर सैयद मोहसिन सुनार के यहाँ शादी ब्याह और दीगर तकारीब के लिए सोने के जेवरात जैसे अरबी डिजाइन के लॉन्ग हार, नेकलेस, गलसर, रानी हार वो दीगर दस्तियाब है। हजरत पीरपुरा नगर नांदेड़। वो संविधान जिसको बाबा साहब अम्बेडकर ने बनाया, हम अपनी आवाज को उठाएंगे। हम बेबाक तरीके से अपने मसाइल की तर्जुमानी करेंगे। हम इख्तिदार की कुर्सियों पर बैठने वालों से मुसलमानों के, दलितों के, कमजोरों के मसाइल, उन सवालात की बौछार करेंगे। तुमसे सवालात का जवाब तलब करेंगे। अब हम खामोश नहीं बैठने वाले हैं। हम आवाज उठाएंगे, हम पुकारेंगे, तुमको उठाएंगे, तुमको बिठाएंगे, अपने मसाइल का ये हमारी सियासी जद्दोजहद है। इसमें कोई भड़काऊ भाषण नहीं है, इसमें कोई हेट स्पीच नहीं है। मैं संविधान और कॉन्स्टिट्यूशन के चार दीवारी में रहकर इस बात को कर रहा हूं और चैलेंज कर रहा हूं लोगों को जो मेरी आमद से पहले शुकूक और शुभात का इजहार कर रहे थे कि ओवैसी आएगा, पुरअमन माहौल को खराब करेगा। अगर मेरी तकरीर में एक भी लफ्ज इंडियन पीनल कोड की खिलाफ वर्जी करता है तो मैं जिम्मेदारों से कहूंगा कि आप मुझ पर केस बुक करिए। मैं भाग कर नहीं जाने वाला हूं, मुझे जेल में डाल दो आप, मगर शर्त ये कि तुमको बताना पड़ेगा कि मेरी तकरीर में ऐसे कौन से अल्फाज थे जिससे अमन को खतरा पैदा हो। मैं अमन को खतरा नहीं हूं, मैं अमन को मजबूत करने के लिए आ रहा हूं। और अमन कैसे मजबूत होगा मेरे भाई? अमन गुलामी के अल्फाज अदा करने से अमन मजबूत नहीं होता, चापलूसी के अल्फाज अदा करने से या चमचागिरी या मुनाफिकत करने से अमन मजबूत नहीं होता। अमन उस वक्त मजबूत होगा जब हकदार को उसका हक मिलेगा और हम अपना हक मनवाने के लिए आपके सामने खड़े। ये हमारी जिद्दोजहद है और हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन हमको इस बात की इजाजत देता है कि हम अपने मसाइल को हल करें। ये संविधान हमको इजाजत देता है। मैं अभी आ रहा था तो होटल पर आपका अखबार है स्टार ऑफ मैसूर के निरंजन निकम साहब मेरा इंटरव्यू करे। अब इंटरव्यू कर रहे थे तो मैं एक सवाल का इंतजार कर रहा था। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि एक इल्जाम आप पर ये लगाया जाता है कि आप मोहम्मद अली जिन्ना की पॉलिटिक्स करते हैं। अब आप अंदाजा लगाइए, 70 साल हो गए, बल्कि ज्यादा हो गए हमारे मुल्क को आजाद होकर। मैं तो मोहम्मद अली जिन्ना को नहीं देखा और हमारे बुजुर्गों ने अगर देखा भी होगा तो उन्होंने उस पैगाम को मुस्तरद किया, रिजेक्ट किया। अगर आज हिंदुस्तान अजीज में इतनी बड़ी आबादी हमारे भाइयों की रहती है तो कैसे रहती है? इसलिए रहती है कि हमने मोहम्मद अली जिन्ना के पैगाम को ठुकराया। हमने कहा कि हिंदुस्तान हमारी सरजमीन है, हम इस सरजमीन को छोड़कर नहीं जा सकते जिस सरजमीन पर शहीद टीपू सुल्तान ने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया इस वतन को आजाद कराने के लिए। हमने टीपू की शहादत को सामने रखा, उसके मुबारक जिस्म के बहने वाले खून को सामने रखकर कहा कि नहीं जाएंगे पाकिस्तान, हम टीपू के जानशीन हैं, यहाँ पर रहेंगे। हमने गरीब नवाज के आस्थाने को देखकर कहा कि हम नहीं जाएंगे, ख्वाजा गरीब नवाज का मुल्क है। हमने हमारे मुल्क के मदरसों में हय्या अलल सलाह, हय्या अलल फलाह की सदाएं जो आज भी बुलंद हो रही हैं और सुबह क़यामत तक बुलंद होगी, जिन मदरसों में तौहीद की तालीम दी जा रही है, जिन मदरसों के जय्यत आलिमों ने अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद का फतवा दिया था, जिन्होंने अपनी जानों को कुर्बान कर दिया, जिन्होंने काला पानी की सजा काटी, हमने कहा हमारे उलमाओं को शर्मिंदा नहीं करेंगे। ये हमारा वतन है। आप अंदाजा लगाइए कि 70 साल के बाद भी आज मुझसे सवाल किया जाता है। सवाल करने वाले सवाल कर सकते हैं, मगर जो सवाल सियासी लोग कर रहे हो तुम मेरी तौहीन नहीं कर रहे हो, बल्कि तुम हिंदुस्तान के बहुत बड़े तबके की तौहीन कर रहे हो। तुम उनकी वफादारियों पर शक कर रहे हो, तुम हमारी मोहब्बत पर शक कर रहे हो। ये अगर तुम्हारी सोच है तो यकीनन मैं इस सोच को तोड़ने के लिए आया
اور یہی سوچ کی وجہ سے تم نے ہم کو غریب رکھا، اسی سوچ کی وجہ سے تم نے ہمارے نوجوانوں کو روزگار سے محروم رکھا، اسی سوچ کی وجہ سے تم نے ہم کو جھوٹے مقدموں میں جیلوں میں ڈال کر ہماری نوجوانوں کی زندگیوں کو برباد کر دیا۔ میرے بھائی، اس سوچ کو توڑنا ہے، اور یہ سوچ یاد رکھیے، یہ نام نہاد سیکولر پارٹیاں نہیں توڑ سکتی۔ یہ نام نہاد سیکولر پارٹیاں صرف یہ جانتی ہیں کہ غریبوں کے پاس، مظلوموں کے پاس کوئی متبادل نہیں ہے، کوئی آلٹرنیٹو نہیں ہے، اور آلٹرنیٹو ہے تو کہتے ہیں کہ تمہارے پاس تم کہاں جائیں گے، تم ہم کو چھوڑ کے کہاں جائیں گے، ہم ہی ہیں تمہارے۔ جو کل تک یہ کہتے تھے کہ کوئی متبادل آلٹرنیٹو نہیں ہے، میں ان سے کہہ رہا ہوں کہ آج مجلس یہاں پر موجود ہے، ہم ایک آلٹرنیٹو ہیں، ہم ایک متبادل ہیں آپ کے سامنے۔ اور پھر ایک ہماری سیاسی جدوجہد کو فرقہ پرستی کا نام دیا جاتا ہے۔ کہاں کی فرقہ پرستی بتائیے آپ؟ کون سی فرقہ پرستی کی بات کر رہے ہیں؟ اگر میں ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن کے رائٹ ٹو ایکوالٹی کی بات کر رہا ہوں تو کیا وہ فرقہ پرستی ہے؟ ہمارے کانسٹیٹیوشن میں پریامبل میں الفاظ لکھے گئے، ایکوالٹی، فریٹرنیٹی، جسٹس، انصاف کی بات کانسٹیٹیوشن کر رہا ہے، تم مجھ سے انصاف نہیں کرو گے۔ ایکوالٹی کی بات کر رہا ہے، تم مجھ سے مساوات نہیں کرو گے۔ فریٹرنیٹی کی بات کی جا رہی ہے، تو کیا ہم مل کے رہنا نہیں چاہتے؟ کیا امبیڈکر نے کیا کہا تھا فریٹرنیٹی کے بارے میں؟ اقتدار کی کرسیوں پر بیٹھنے والے ظالموں، بتاؤ تم مجھ کو۔ میری لڑائی ایکوالٹی، لبرٹی، فریٹرنیٹی، جسٹس کی ہے۔ جو خواب ہمارے بزرگوں نے دیکھا تھا ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن کو بناتے وقت، میں اس خواب کو پورا کرنا چاہتا ہوں۔ میں ہندوستان میں اپنا حصہ چاہتا ہوں۔ کون سا حصہ؟ زمین کا نہیں، انصاف کا۔ تم کل تک 70 سال سے تم ایک ٹیبل اور چیئر پر بیٹھ کر مجھے نیچے بٹھا کر تم فیصلہ کر رہے تھے۔ میں آج تم سے کہہ رہا ہوں کہ 70 سال میں تمہارے سامنے بھکاری بن کر بھیک مانگتا رہا۔ آج ہم تم سے کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہندوستان کا سنویدھان ہم کو اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ میں تمہارے سامنے کرسی ڈال کر، پیر پہ پیر ڈال کر اس کرسی پر مٹھی سے مار کے بولوں، یہ ہماری لڑائی ہے۔ ہم بھیک نہیں مانگیں گے۔ بھیک مانگتی آئے 60-65 سال ہو گئے، کیا ملا بھیک مانگنے سے؟ ایک افطار کی دعوت مل گئی، بقرعید آئی تو عیدگاہ کے سامنے کھڑے ہو گئے گلے ملنے کے لیے۔ آپ بتائیے کہ کیا ملا ہم کو؟ ہر امپیریکل ڈیٹا آپ کے سامنے ہے، سچر کمیٹی کا امپیریکل ڈیٹا ہے، رنگناتھ مشرا کمیشن کا امپیریکل ڈیٹا ہے، NSSO کا امپیریکل ڈیٹا ہے، 2011 کا سینسس کا۔ اقتدار تو آپ کو ملا، مجھے کیا ملا؟ میں تو صرف آپ کو ڈالتے گیا۔ نہرو بنے تو ہم نے کہا ووٹ ڈالو، شاستری بنے تو ہم نے کہا ووٹ ڈالو، اندرا گاندھی بنی تو ہم نے کہا ووٹ ڈالو۔ ڈالتے گئے، اماں کو ڈالتے گئے۔ اماں چلے گئے تو بیٹی آئے تو بولے بیٹے کو ڈالو، بیٹے کو ڈالتے رہے۔ بیٹے چلے گئے تو ان کے بیٹی آئے تو بولے ان کو بھی ڈالتے رہو۔ کس کو ڈالتے رہیں گے آپ؟ کیا ملا آپ کو؟ کبھی میں آپ سے کہنے آیا ہوں کہ ایک سیٹ ہے، ان کو مت ڈالو، اپنے بھائی کو ڈالو، اپنے کینڈیڈیٹ کو کامیاب کرو۔ میسور سے لے کے دلی تک، حیدرآباد سے لے کر دلی تک، بنگلور سے لے کے دلی تک صرف ہم کو یہی بولا گیا کہ دیکھو تم پیدا ہوئے ہو کانگریس کی غلامی کرنے کے لیے، تم پیدا ہوئے ہو سیکولر پارٹیوں کی غلامی کرنے کے لیے۔ میں تم سے آپ سے عرض کرنے آیا ہوں، میں آپ سے بھیک مانگنے آیا ہوں کہ ہم کسی کی غلامی کرنے کے لیے نہیں پیدا ہوئے، نہ کانگریس کی غلامی کرنے کے لیے، نہ کسی سیکولر پارٹی کی غلامی کرنے کے لیے، نہ موڈی RSS کے BJP کے ڈر کو سامنے رکھ کر، بلکہ
मेरे बुजुर्गों, मेरी इज्जतदार माँ और बहनों, मैं तुम्हारे सामने भीख मांगने को आया हूँ कि गुलामी करना है तो हिंदुस्तान का संविधान हमको इस बात की इजाजत देता है कि हम अल्लाह की गुलामी करें। गुलामी करो अल्लाह की, गुलामी करो अपने रसूल की, और अपने हक के लिए लड़ो। याद रखो, जो लड़ने तैयार होगा उनको उनका हक मिलेगा। जो बेवा की तरह फरियाद करेंगे कि मेरा सुहाग लुट गया, मेरा घर जल गया, दुनिया कुछ नहीं करती। जो कौम खड़े हो जाती है और कहती है कि हिंदुस्तान के संविधान के मुताबिक मैं इज्जत की जिंदगी गुजारना चाहता हूं, उन्हीं को इंसाफ मिलता। आपने नहीं देखा, हमारे दलित भाइयों ने अपना इतिहाद दिखाया। सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा SC/ST एक्ट को डाइल्यूट कर दिया। मार्च 20, 2018 को जजमेंट आया। मैं सलाम करता हूं हिंदुस्तान के हमारे दलित भाइयों को जिन्होंने हिंदुस्तान बन मनाया, और ऐसा बन मनाया कि हिंदुस्तान की इख्तिलार की कुर्सियों पर बैठने वाले हिल के रह गए, और सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के खिलाफ उनको पार्लियामेंट में बिल लाना पड़ा। ये इत्तेहाद होता है मेरे भाई कि हुकूमत को हमने मजबूर कर दिया। और हमारा इत्तेहाद क्या है? हमारा इत्तेहाद क्या है? सुनो, आप तकलीफ होगी, मगर मैं आपके दिलों में बेचैनी पैदा करना चाहता हूं। हमारा इत्तेहाद ऐसा है कि यहां पर दलितों ने मुत्तहिद हुए तो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट बदलना पड़ा, क्योंकि हम खानों में बटे हुए हैं, हम अकीदों में बटे हुए हैं, हम मसलक में बटे हुए हैं, हमारी मस्जिदें बटी हुई है। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया तलाक के बारे में, तो हुकूमत ने कानून बनाने के लिए बिल पेश कर दिया। दलितों से सीखो मेरे भाई, ये हमको आईना दिखा रहे हैं। इनके खिलाफ भी जजमेंट आया SC/ST एक्ट का। उन्होंने कहा नहीं कबूल करेंगे, हम मजबूर किया हुकूमत को कानून बनाने के लिए। और हम क्या कर रहे हैं? एक पार्लियामेंट में बिल लाया गया और तमाम हमारे मुस्लिम अराकीन पार्लियामान, तमाम सेकुलर पार्टियां खामोश बैठी रही। अभी मौलाना ने कहा कि असद साहब उठ के लड़े, असद साहब बोले क्या होगा मेरे भाई, मैं तो लड़ता रहूंगा। मैंने आपसे शुरू में ही कह दिया कि मेरी जिंदगी का मकसद लड़ना है, जुदोजहद। मगर कभी आप यह भी तो सोचो कि जिन पार्टियों को आपने वोट दिया सेकुलरिज्म के नाम पर, उनकी जबानें क्यों खामोश थी? कभी सोचो आप थोड़ी देर के लिए। छोड़ दो, मैं एक पागल हूं, मैं एक दीवाना हूं, मैं भड़काऊ भाषण देता हूं। हिंदुस्तान के सबसे बदनाम बदतरीन आदमी मैं, सबसे अच्छा आदमी मोदी, उसके बाद राहुल गांधी। हम सभी बोले ये दोनों अनमोल रतन है, बाकी के सब गिनते हैं। मगर मेरे भाई सोचो, आप हंसने की बात नहीं है, मेरे अल्फाज तुमको हंसा रहे हैं, मगर मैं आपको बताना चाहता हूं कि तलाक का बिल आया तो कोई उठा। यकीनन हम भी कहते हैं कि खत्म होना चाहिए, ट्रिपल तलाक खत्म होना चाहिए, मगर क्या कानून बनने से माशरे की बुराइयां खत्म हो जाती हैं? क्या माशरे की बुराइयां खत्म हो गई? क्या हमने कानून बनाया था दिल्ली के निर्भया के बाद कि अगर कोई बच्ची का रेप होगा, उसका खत्म होगा तो फांसी दी जाएगी। हिंदुस्तान के राज्यसभा में सवाल पूछा गया इसी सेशन में, जिसमें कहा गया कि 2 साल में हमारे वतन अजीज में 1 लाख खवातीन की इज्जत लूटी गई। कानून हम बना दिए। बच्चियों पे जुल्म हो रहा है, 8-8 साल की बच्चियों से जुल्म होता है। जम्मू का वाकया हुआ, आपने देखा मेरे भाई, कौन उठा उस वक्त, कौन आवाज उठाया? AIADMK के एक हमारे रुकने पार्लियामान और मुस्लिम लीग के, और तरमीमात मैं पेश किया। मैं ये कह रहा था कि ये तरमीमात को कबूल करो कि हमारे मुल्क में औरतों पर जुल्म होता है, और औरतों पर जुल्म इसलिए होता है कि मर्दों की ज़हनियत में गंदगी है। औरतों पर जुल्म होता है क्योंकि मर्दों के ज़हनियत में गंदगी है, और ये गंदगी सब में है।
اس میں مذہب نہیں ہے. میں نے کہا ہمارے ملک میں 23 لاکھ شادی شدہ عورتیں ہیں, ان سے انصاف کرو. جو شادی شدہ ہیں اپنے شوہر کے ساتھ نہیں ہے. میں نے کہا قانون بناؤ کہ اگر کوئی مرد اپنی شادی شدہ بیوی کو بھگا دیتا ہے اپنے گھر سے, اس کو سزا دو, جیل کو بھجاؤ. مگر آپ نے نہیں سنا. اب آپ بتائیے یہ سیکولر پارٹیاں کیوں خاموش بیٹھی تھیں؟ لوک سبھا کے رودار, لوک سبھا کے ریکارڈ, لوک سبھا کا ویڈیو آپ کے سامنے دیکھ لیجئے, پوچھئے ان سے, مگر کوئی نہیں بولیں گے. اور آپ کے دل میں جو بات بیٹھی ہوئی نا کہ کانگریس ہے, دوسرا کیا کریں گے. کانگریس یاد رکھیے ہر مرض کی دوا نہیں ہے, کانگریس ہر مرض کی ایجاد ہے. جتنے بیماریاں ہیں کانگریس کے دیے ہوئے ہیں, جتنے بیماریاں ہیں کانگریس کے دیے ہوئے ہیں. مسجد کا مسئلہ ان کے دور میں پیدا ہوا, تالے کھولے گئے ان کے دور میں, تالے کھولے گئے. مسجد شہید ہوئی ان کے دور میں. کون کون سی بات کرو. قانون بنا یو اے پی اے کا, بچے جیلوں میں سڑ رہے ہیں, یہ بنائیں. جب یو اے پی اے کا قانون بن رہا تھا, میں کھڑے ہو کر ڈاکٹر منموہن سنگھ سے اور مسٹر چدمبرم سے کہا کہ یہ قانون مظلوموں کے خلاف, دلتوں کے خلاف, ٹرائبل کے خلاف, مسلمان بچوں کے خلاف استعمال ہو. پارلیمنٹ میں بل لایا گیا. دلتوں کے اتحاد کو سلام کرتا ہوں. میں نے کہا کہ تم نے قانون تو بنا رہے ہو, مگر کیا بتاؤ جیلوں سے ریزرویشن کا خاتمہ کرو گے؟ تو بی جے پی کے ایم پی میرے سامنے بیٹھتے, بولے کون سی جیل کی بات کر رہے ہو؟ میں نے کہا سب سے زیادہ جیلوں میں دلت, ٹرائبل اور مسلمان. کیا تم اس ریزرویشن کو ختم کرو گے؟ مگر نہیں. میرے بھائی, یہ ملک کی جمہوریت کی حقیقت یہ ہے کہ جس کے پاس آواز ہوگی, جس کے پاس اس کے نمائندے ہوں گے, انہی کے مسائل حل کیے جاتے ہیں. اگر آپ یہی سمجھتے رہیں گے کہ نہیں ہمارے ابا وہ پارٹی کو ووٹ دیے تھے, ابا کے ابا اس پارٹی کو ووٹ دیے تھے, اور 50 سال پہلے ہمارے دادا کے پاس ایک بہت بڑے لیڈر آ کے گھر میں بیٹھ کے چائے پیے تھے, دیکھو یہ فوٹو ہے اس کی. میرے بھائی, تم نے فوٹو تو رکھ لی, مگر اپنے گھر کا حال بھی تو دیکھو. کیا تم فوٹو دیکھ کر خوش ہو گئے, یا پھر تمہاری دیواریں جو بوسیدہ ہو چکی ہیں, تمہارے بچوں کے خواب چکنا چور ہو چکے ہیں؟ کہاں گئی جمہوریت ہمارے؟ وہ خواب کیا ہمارے پورے ہوئے نہیں ہوئے؟ یہ لڑائی جاری رہنا. ہم یہی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے نمائندے کامیاب ہو. مجلس کے نمائندے کامیاب ہوں گے تو ہماری جمہوریت مضبوط ہوگی, ہماری جمہوریت مضبوط ہوگی, ہماری جمہوریت مضبوط ہوگی, ہمارا ملک مضبوط ہوگا. ہمارا ملک مضبوط ہوگا تو ملک میں امن ہوگا, خوشحالی ہوگی. بغیر انصاف کے, بغیر نمائندگی کے کیسا ملک مضبوط ہوگا؟ کیا ہماری آواز کون پورا کرے گا؟ میرے بھائی سوچئے تھوڑی دیر کے لیے. 2009 کا پارلیمنٹ کا الیکشن ہوا, 2014 کے پارلیمنٹ کا الیکشن ہوا. اتنی بڑی آبادی آپ کی ہے, ہماری ہے, ایک بھی ایم پی کامیاب نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا میرے بھائی؟ اس لیے کامیاب نہیں ہوتا, آپ ووٹ دینے تیار ہیں, دوسرے ووٹ دینے تیار ہیں. یہ حقیقت ہے. کوئی اس سے میری اس الفاظ سے ناراض ضرور ہوگا, مگر میں حقیقت کو بیان کر رہا ہوں. ہم تو ووٹ دے رہے ہیں, دیتے رہیں گے. میں چاہے کچھ بھی بول لوں, آپ صبح اٹھ کے بولیں گے نہیں یار کیا کریں گے, وہ آدمی تو اچھی بات بولو, مگر اب کیا کریں؟ کیا کرنا نہیں ہے, کرنا ہے. توڑنا ہے پرانی روایتوں کو, ہم پہ نئی تاریخ رقم کرنا ہے. اور ایک سیٹ کے لیے کیا متحد نہیں ہو سکتے؟ بتاؤ آپ, اسمبلی کے انتخابات جب آئے کرناٹکا کے, تو سب میرے پاس آئے, بولے آپ مت لڑو. میں بولا کیوں نہیں لڑنا؟ بولے ووٹ کٹ ہو جائے گا. میرا ووٹ کٹ ہو گیا تو پھر پارلیمنٹ میں جیتے کوئی جواب نہیں. میں نے کہا کیوں نہیں جیتے پارلیمنٹ میں, ایم پی میں؟ کہاں گئے لوگ؟
تو بولے نہیں صاحب آپ مت لڑو. الیکشن جیسے آتا ایک ہی بات کرتے. جیسا رمضان آیا تو ہم بولتے میاں روزے رکھنا دیکھو. بقرعید آئے تو بولتے دیکھو میاں چھوٹا یا بڑا جو بھی ہے کاٹنا. الیکشن جیسا آتا یہ غلام آ جاتے ووٹ نکو کاٹو, ووٹ مت کٹنے دو, ڈیوائڈ ہونے مت دو. پھر اس کے بعد الیکشن ہو گیا, آپ بھول گئے انہوں بھول گئے. پھر الیکشن آیا تو پھر یہ تمام اقتدار کی کرسیوں پر بیٹھنے والے ظالموں کے غلام آ جاتے. دیکھو بھائی ووٹ مت ڈیوائڈ کرو, ووٹ مت ڈیوائڈ کرو. ارے کب تک تم بولتے رہو گے؟ ہم کو کیا ملا, ہم کو کیا حاصل ہوا یہ تو بتا دو. نہیں بولے دیکھو امن تو ہے نا. میرے بھائی امن کی ذمہ داری ہر حکومت کا بنیادی فرض ہے. یہ کانسٹیٹیوشن کی ذمہ داری ہے. چاہے مودی کی حکومت رہو یا کمارا سوامی کی حکومت رہو, سب سے پہلا کام یہ ہے کہ امن کو قائم رکھا جائے. اب یہ بات ہم سے کر رہے ہیں کہ امن کو قائم رکھنا ہے. کیا مطلب آپ کا؟ اگر ہم آپ ووٹ نہیں ڈالیں گے تو امن نہیں رہے گا. کیا آپ ہم کو دھمکی دے رہے ہیں کہ تم کو ووٹ ڈالیں گے تو امن رہے گا, نہیں ڈالیں گے تو کچھ اور ہو جائے گا؟ ارے بابا تم کب تک ڈراؤ گے ہم کو؟ اب آج کا یہ نوجوان تمہارے ان باتوں سے ڈرنے والا نہیں ہے. اور یاد رکھو امن تم کو رکھنا پڑے گا ہر حال میں. ہمارا حق تم کو دینا پڑے گا ہر حال میں. ہم جمہوری انداز سے طریقوں سے اپنے مسائل کی ترجمانی کرتے آئے ہیں اور کرتے رہیں گے. میرے بھائی 60 سال کا لمبا عرصہ ہو چکا ہے مجلس انتخابات میں حصہ لے رہی ہے, اور ہم نے اپنے کام کے ذریعے عوام میں اپنا ایک مقام پیدا کیا. اور میں آج سے ہی گزارش کرنے آیا ہوں کہ اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کر کے ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. یقیناً ہمارے ملک میں جو حالات ہیں, جو آئے دن کبھی کسی جانور کے نام پر ہم کو مار دیا جاتا, کبھی کسی کے نام پر ہم کو داڑھی پکڑ کر پیٹا جاتا. میرے بھائی یہی حالات ہیں تو ڈرنا نہیں ہے. کئی نوجوان مجھ سے بات کرتے ہیں اور فون کر کے کبھی ملاقات کر کے کہتے ہیں کہ اسد الدین اویسی فلاں جگہ پر ایسا واقعہ ہو گیا, قاسم کو مارا گیا, قاسم کا ویڈیو نکالا گیا کہ قاسم جب مر رہا تھا تو مرنے سے پہلے قاسم نے پانی کا مطالبہ کیا تو اس کو پانی نہیں پلایا گیا, ہم کیا کریں؟ کئی لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ شمس الدین جو 65 سال کا ضعیف تھا, جس کی داڑھی کو پکڑ کر اس کو مارا جا رہا تھا, تو ہم کیا کرنا؟ کئی لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ راجستھان میں رقیبل کو کلہاڑی سے مار کر اس کے جسم کو جلا کر ویڈیو نکالی گئی, ہم کیا کرنا؟ کئی لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بنگال میں حاجی مولانا امداد اللہ کے نوجوان بچے کو مار دیا کیا؟ کئی لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ ہمارا کیا لائحہ ہونا چاہیے کہ 17 سالہ حافظ قرآن جنید کو ایک چلتی ہوئی ٹرین میں بھرے کمپارٹمنٹ میں لوگوں کے سامنے چاقوں سے مار کر شہید کر دیا گیا, ہم کیا کریں؟ اخلاق کو مر کر 3 سال ہو گئے, اب تک چارج شیٹ نہیں ڈالی گئی, ہم کیا کرنا؟ پیلو خان کو مر کر 1 سال کا زیادہ عرصہ ہو چکا مگر حکومت قاتلوں کو چھوڑ دی, ہم کیا کرنا؟ میرے بھائی میرے پاس کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے, میرے پاس کوئی ایسا دنیا کا فارمولا نہیں ہے کہ جو تمہارے دل کے اندر جو تکلیف ہے اس کو دور کر سکوں. میرے پاس صرف ایک ہی الفاظ ہے کہ ڈرو مت, متحد رہو اور ہندوستان کے سنویدھان پر بھروسہ رکھو, اور اپنی لڑائی کو ہندوستان کے سنویدھان کو سامنے رکھ کر حکومت کی کرسیوں پر بیٹھنے والے ظالموں سے لڑو. یہ ہندوستان کا سنویدھان ہم کو اس بات کی اجازت دیتا. اگر یہ لوگ مر گئے تو مرنے والوں کی روحیں تم سے پکار کر کہہ رہی ہیں. قاسم کی روح اگر اللہ اس کی روح کو آواز دے گا تو سنو غیور نوجوانوں میسور کے, وہ قاسم کی روح تم سے پکار کر کہہ رہی ہے کہ لڑو, حق کے لیے لڑو, ڈرو مت.
اور نا امیدی کو اپنے قریب آنے مت دو۔ اللہ کی ذات بہت بڑی ہے۔ اللہ قرآن میں فرماتا لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ میری رحمت سے مایوس مت ہو، اللہ ہمارے لیے کافی ہے۔ قاسم کی روح، جنید کی روح، پیلو خان کی روح تم تمام سے پکار کر کہہ رہی ہے کہ ہم کو مار کر ہمارا ویڈیو نکالنے والوں کا مقصد صرف یہ کی ہے کہ ان بچوں کی ماؤں میں خوف کو پیدا کیا جائے، ان بچوں کے دلوں میں خوف کو پیدا کیا جائے۔ وہ روحیں ہم تمام سے پکار کر کہہ رہی ہے، بلکہ مجھے اجازت دیجئے کہ شہید ٹیپو سلطان کی روح تم سے پکار کر کہہ رہی ہے کہ میں نے توپوں کو دیکھا، میں نے ننگی تلواروں کو دیکھا، اپنی موت کو دیکھا، مگر میں نے اپنے آپ کو قربان اس لیے کیا کیونکہ مکے کے واقعات میرے سامنے تھے کہ مکے کی سرزمین پر صدیق اکبر کو مارا جا رہا ہے، مکے کی سرزمین پر صحابہ دیکھ رہے ہیں کہ رسول اللہ کے جسم مبارک پر ان کی اجڑی ڈالی جا رہی ہے۔ ٹیپو سلطان کی روح تم سے پکار کر کہہ رہی ہے کہ میں نے اس وطن کی آزادی کے لیے اپنا سب کچھ اس لیے قربان کیا کیونکہ میں نے امام حسین کی شہادت کربلا میں دیکھی، اس لیے میں نے اپنی ہر چیز کو قربان کیا، اس لیے کہ کبھی خوف میرے قریب نہ پیدا، کوئی خوف میرے قریب نہ آئے۔ امید بڑی چیز ہے یاد رکھو۔ تو میں یہاں سے عرض کر رہا تھا اسمبلی کا الیکشن تم نہیں لڑے، تو اس کے بعد لوگ خاموش ہو گئے، پھر ہم نے فیصلہ کیا کہ جے ڈی ایس کی تائید کریں گے، تو پھر شروع ہو گئے، دیکھو انہوں اور کاٹ گئے، انہوں بی جے پی سے ہاتھ ملا، اور میں ہر جلسے میں کہتا تھا، لوگ میرا مذاق اڑاتے تھے جب میں لوگ کہتے تھے کہ تمہارا سامی کنگ میکر بنے گا۔ میں نے بنگلور میں ایک بڑے ٹی وی پروگرام میں اور کئی جلسوں میں کہا کہ نہیں، میرا وجدان مجھ سے کہہ رہا ہے اور اللہ انشاءاللہ تعالیٰ میری بات کو پورا کرے گا، یہ کنگ میکر نہیں کنگ بنے گا انشاءاللہ۔ وہ کنگ بن گیا، مگر کانگریس پارٹی کیا کی؟ پورا باجا بجا، ڈیوائیڈ ہو رہا، ڈیوائیڈ مت ہو۔ میرے بھائی اب آپ خود دیکھو، آپ توڑ دیے نا کانگریس کو، دیے نہیں دیا، جو دیے کیوں نہیں جیتے بھائی؟ میں برا ہوں، ٹھیک ہے، میں گندا ہوں، میں تو بولا نا کہ خالی مودی اور راہل انمول رتن ہے وہ اسی گندا، ٹھیک ہے، کیوں نہیں جیتے؟ کتنے ایم ایل اے تھے ان کے؟ 115 تھے، 108 سے 78 پہ آ گیا۔ میں کہا جا کے بول کے بولا میں خدا بول، آپ ووٹ دیے، کون ووٹ نہیں دیا پھر ان کو؟ سوچو آپ تو ووٹ دینے نہیں، ڈیوائیڈ نہیں کرنا ہے، روکنا ہے بی جے پی کو۔ میرے بھائی آپ قربانی کر رہے ہیں، مگر وہ لوگ مودی کو ہیرو بنا رہے ہیں۔ مودی کو تو ووٹ ملا، وہ 108 پہ آ گیا۔ اب آپ بتاؤ کون ذمہ دار ہے اس کا؟ اگر میں الیکشن لڑتا تو بولتے ہی نہیں ہے یہ شیروانی آیا تھا، بھڑکاؤ بھاشن کیا، نوجوان بچوں کو جذبات میں لا لیا۔ میں تو نہیں لڑا نا، میں تو نہیں لڑا، پھر کیسے بی جے پی سیٹ لے کر آئی بتاؤ آپ؟ سوچو آپ میرے بھائی، یہ سوچنا پڑے گا آپ کو، یہ بہت اہم پوائنٹ میں آپ کو کہہ رہا ہوں۔ کانگریس پارٹی کیا کر رہی ہے؟ کانگریس پارٹی ہندوتوا پر چل رہی ہے، آج کل ہندوتوا پر چل رہی ہے، پولیٹکس آف ایکسکلوژن کی بات کرتی ہے، مگر جتنا ظلم ہم نے سہا، جتنی ناانصافیاں ہم سے کی گئی، مگر کبھی بھی ہم نے ہتھیار کو نہیں اٹھایا، نہ اٹھائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ہماری لڑائی جمہوریت کے دائرے میں رہ کر رہی ہے۔ آپ بتائیے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میرے بھائی
मेरे इस अल्फाज को अगर तुम समझ रहे हो कि दीवाना पुकार रहा है, ठीक है, मैं दीवाना सही, अगर इसमें कोई अच्छाई है, इसमें कोई दम है मेरी बात में, तो जरा गौर करो, सोचो मेरे भाई। मुल्क को आजाद होकर 70 साल का अरसा गुजर चुका है। आपको, हमको, दलितों को क्या मिला देख लो, आप गौर कर लो, आप उसके बाद फैसला करो। आप मेरे सवालात चुपते हुए जरूर हैं, मगर मैं इन सवालात का जवाब पूछता हूं हुकूमत से, इख्तिदार की कुर्सियों पर बैठने वालों से पूछता हूं। इन सवालात का जवाब मैं चाहता हूं, और कोई जवाब नहीं देने तैयार है, कोई जवाब देने तैयार नहीं। और फिर हमारे मुल्क में तो आजकल हमारे वजीर आजम तो माशाअल्लाह सुभान अल्लाह यादगार तकरीर किए 2 दिन, 5-6 दिन पे, 8 दिन पे, 10 दिन पे। आप आए, हमारे वजीर आजम साइंटिस्ट भी अब मालूम है। बेंगलुरु में इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जो है, उसमें बुलाकर इनका लेक्चर रखना चाहिए कि आपने एक नया इन्वेंशन किया। प्राइम मिनिस्टर हमारे नहीं मालूम था, इतने साइंटिस्ट भी हैं, वाह डीप है। तकरीर किए प्राइम मिनिस्टर, अपने रिवायती अंदाज में बोलना शुरू कर दिए कि भाइयों बहनों, एक नाला है, गंदा नाला है, गंदा पानी जा रहा, और उस गंदे नाले के बाजू कोई एक चाय की दुकान है। अब ये मैं देखना चाह रहा हूं कि कौन से गंदे नाले के पास चाय की दुकान है। ये चाय बनाने वालों की तौहीन है। वो गंदे नालों के पास चाय नहीं बनाता। अब को बनाया होगा तो मैं क्या मालूम, उन्होंने बनाया, हम क्या, हम तो नहीं देते। मगर बोले नाला गंदा नाला है, नाले से गैस निकल रही है, और कहा कि हमारा जुगाड़ देखो आप। और वहां बैठने वाले क्या खुश हो रहे, ऐसा खुश है, अरे बोला तुम वहां पढ़े लिखे, हम तो थम्स अप है, आप तो पढ़े लिखे। बोले कि गैस निकल रही थी नाले से, तो वो चाय बनाने वाला उसमें नाले में पाइप घुसा दिया, वो पाइप को लेके उसके चाय को उसमें डाल दिया, अब चाय बना। वाह वाह वाह। वजीर आजम एक बार तो बना के पिलाओ ना गैस की चाय। ये कौन सा गैस है? हमारे नौजवान अभी बकरीद के बाद अम्मा के घर हाथ का खाना खा के पेट को सहला के उन्हें भी गैस होता बन जाती क्या चाय। अब बताइए क्या है? वजीर आजम है। अब फिर बोलेंगे भड़काओ भाषण दिए मैसूर में, नहीं। आर्टिकल 51 पढ़ो, हिंदुस्तान के संविधान में आर्टिकल 51 ये कहता है कि साइंटिफिक टेम्परामेंट पैदा करो। वजीर आजम आप तो प्राइम मिनिस्टर है, आपको साइंटिफिक टेम्परामेंट पैदा करना है। आप पहले पैदा नहीं कर रहे, हमको बोल रहे। तो जो लोग खुश होकर सुन रहे, आप पकड़ा गया ये तकरीर में, भड़काऊ भाषण दिया, नहीं। आर्टिकल 51 साइंटिफिक टेम्परामेंट। फिर एक और वाकया बोल दिए प्राइम मिनिस्टर। मैं गुजरात में था, गाड़ी में जा रहा था, तो एक लॉरी के टायर के ट्यूब को उठा के आदमी लेके जा रहा, क्या बोलते घर में उसके वो गोबर से गैस बनाया, अपने खेत में इस्तेमाल कर। हम भी देखना चाह रहे कहां है भाई, कहां है? मगर लोग सुन रहे हैं, ऐसा सुन रहे कि ओ क्या बोले, क्या बोले। ये दीवानापन है मेरे भाई। ये जो बोलते ना हीरो वर्शिप, अंबेडकर ने सही कहा था कि जमहूरियत को खतरा हीरो वर्शिप से। जो लोग हीरो वर्शिप करना शुरू कर देते, वो रैशनैलिटी को, रीजनेबिलिटी को दूर निकाल कर फेंक देते। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये हमारा मुल्क इस दौर से गुजर रहा। यकीनन बीजेपी को शिकस्त देना है, मगर क्या बीजेपी को शिकस्त आप हिंदुत्व के नाम पर देंगे? नहीं। बीजेपी को शिकस्त देना है तो मुतालबा करना पड़ेगा कि मिस्टर मोदी ने 2 करोड़ नौकरियों का वादा किया, कहां गया वो वादा? मिस्टर मोदी ने वादा किया था इकोनॉमी को अच्छा करना, कहां गया आपका वादा?
इकोनॉमी इतनी बर्बाद हो गई कि आईटी सेक्टर में महाना हजारों बच्चों की नौकरियां जा रही हैं। बेंगलुरु आईटी सेक्टर है, बेंगलुरु, हैदराबाद है, हजारों की तादाद में बच्चों की नौकरियां जा रही हैं। वजीर आजम के पास कोई एक्शन प्लान नहीं। डॉलर 70 रुपये हो गया, कोई एक्शन प्लान नहीं है। पाकिस्तान से दहशतगर्द घुसकर हमारे आर्मी बेसेस पर हमले हो रहे हैं, कोई प्लान नहीं। कश्मीर में गड़बड़, कोई प्लान नहीं। कश्मीर का नौजवान हथियार उठा रहा है, कोई प्लान नहीं, कुछ प्लान नहीं। सिर्फ क्या बात करेंगे, गाय के नाम पर मुसलमान दलित को, फिर वो बोल देंगे हिंदू मुस्लिम की लड़ाई कर दे। मगर इन सवालात पर कोई पूछने वाला नहीं। और हम जब पूछते हैं तो नुकसान और फायदे की बात की जाती है। मैंने एक तकरीर में कहा था कि अपने पार्टी के उम्मीदवारों को कामयाब करिए, और दूसरे दिन टीवी पे आ गया, देखो ओवैसी ने कह दिया मुसलमानों को कामयाब। मैं टीवी वालों से बोलूंगा कि अगर कुछ इशू नहीं मिला तो आपको 6 फुट 2 इंच का दाढ़ी वाले का आदमी मिल जाता है। क्या हिंदुस्तान में और कोई मर्द नहीं है? मैं ही दिख रहा हूं आपको? क्या और कोई हैंडसम खूबसूरत नहीं है? हम ही दिख रहे क्या? क्या कोई दूसरा दाढ़ी वाला जिसकी दाढ़ी ज्यादा सफेद है वो अच्छा नहीं दिखता? नहीं, उसके डर से ये दाढ़ी वाले पे गुस्सा निकालता। मैं टीवी प्रोग्राम में गया, उनके बारे में, प्राइम मिनिस्टर के बारे में बोलना शुरू किया, खूब 3rd डिग्री दबा के। अरे दूसरे की सूरत देख रहे, बोला क्या हुआ? नहीं कुछ नहीं। बोला कम करो क्या? नहीं। बोला कितना? 50% करो, क्या करो? मेरे भाई, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि डरना नहीं है हमको। जिंदगी चंद दिन की है, जिंदगी चंद दिन की है। क्या कहा था शहीद ने कि 100 साल गीदड़ की जिंदगी से एक दिन शेर की जिंदगी बढ़ा। और याद रखो नौजवानों, मौत तो सबको आना है। मुझे भी मौत आएगी, मोदी को भी आएगी, राहुल को भी आएगी, सबको आएगी। सब जाएंगे इस दुनिया से, कोई नहीं रुकेगा। मगर जब जाएंगे तो लोग याद रखेंगे कि हाँ एक दीवाना था जो लड़ता था और जो आवाज उठाता था। तो डरना किस बात का? जब लिखा जाएगा कि फुला टाइम फुला वक्त वापिस आ जाओ, तो हम कहेंगे अल्लाह हाजिर। हक तो यह है कि हक अदा ना हो सका मेरे भाई। इसीलिए मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मुत्तहिद रहिए। पोलिंग के दिन अपना एक कोड का इस्तेमाल करिए। किसी शायर ने अच्छा कहा था, जिंदा रहना है तो मीरे कारवा बनकर रहो, इस जमीन की पश्तियों में आसमान बनकर रहो। जिंदा रहना है तो मीरे कारवा बनकर रहो, इस जमीन की पश्तियों में आसमान बनकर रहो। डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। रफत साहब का इंतखाबी निशान बलून का है, तो पोलिंग के दिन काली हवाओं में हमारी गैस होगी, हमारी गैस से हमारा बलून जाएगा। मोदी की गैस नहीं, कांग्रेस की हमारा हवा में हमारा बलून रहेगा। इस पूरे वार्ड आज में सिर्फ हमारा बलून का इंतखाबी निशान पर निकल कर और डालिए। मुत्तहिद रहिए। यकीनन इंशाअल्लाह ताला फासिस्ट ताकतों को शिकस्त देना ये हम भी चाहते हैं, और हम बराबर अपना ताउन पेश करने के लिए तैयार हैं। मैं आप तमाम का शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर यहाँ पर आए। मैं पुलिस का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने भी हमको सोच कर परमिशन दिया। थैंक यू। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नाने उर्दू न्यूज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को क्लिक करें। बेल आइकन को क्लिक करने से होगा ये कि आपको लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट की नोटिफिकेशन मिलती रहती है, तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।